जगह कैसे है? अरे हालात खराब है। कहाँ है? नजर कराची के, हैदराबाद के, ये हालात तुमने खराब किए, उन्होंने खराब किए। जो चोर है उन्होंने हालात खराब कर रहे, जो डाकू है उन्होंने हालात खराब कर रहे, जो कत्ल कर रहे उन्होंने हालात खराब कर रहे। हालात के खराब करने वाले हम हैं। वो है जिन्होंने दावत छोड़ी, जिन्होंने अल्लाह का रास्ता नहीं दिखला, जिन्होंने रसूल पाक सल्लम के रहमतुल्लिल आलमीन के तरीके ने सिखाए, रहमतुल्लिल तरीके ने सिखाए, वो है मुजरिम। आप उन्हें कहते हो मुजरिम? अगर किसी बाप का बेटा नाफरमान हो तो देखेंगे बाप ने नाफरमान किया है, वैसे नाफरमान हो गया है? बाप ने उसे दीन सिखाया, उसे तकवा सिखाया, क्या सिखाया उसे? तो कहते हैं सबसे ज्यादा मुजरिम हम है। अपने जुर्म की तरफ देखो कि एक रसूल पाक सल्लम का रास्ता अदूए लल्ला, मैं अल्लाह की तरफ बुला रहा हूँ, मेरी उम्मत का रास्ता यही है, हमने वो रास्ता छोड़ दिया तो जालिम हम हुए। हम हुए जालिम। जब इस रास्ते को हम छोड़े हैं तो दुनिया में डकैती आए, चोरी आए, जुल्म आएगा, झूठ आएगा, खयानत आएगी, गालियां उन्हें दे रहे हैं और मुजरिम खुद है। बेजार से कर रहे हैं बड़े ठाट के साथ मुसलमान उस रास्ते को छोड़कर, उस रास्ते को जिम्मेदारियां कर रहे हैं, दुकानें कर रहे हैं, बिल्डिंग बना रहे हैं और नबी के खिलाफ कर रहे हैं सर हर चीज। तिजारत नबी पास सल्लम के बताए हुए तरीकों के खिलाफ चल रही, बिल्डिंग हजूर के खिलाफ बन रही, घरों का फर्नीचर जा करके देखो, सरकार सल्लम के तरीकों को मिटा रहा है और सुन्नतों को जिबा कर रहा है। इनका फर्नीचर घरों का और इनकी बिल्डिंग है, इनके बच्चों को इनके औरतों को जा करके देखो जिस तरह से ले चला रहे हैं, इस्लाम को जिबा करते हैं, हजूर के तरीकों को जिबा करते हैं। और फिर जब हालात आते हैं, अरे हालात खराब हो गए। हालात तो खराब करना किए, जिस दिन नबी के तरीकों को तोड़ रहे थे हालात उस दिन खराब हो रहे थे, आज रो रहे हैं हालात। जब इंसान मरते हैं तो रोते हैं और जो वो तरीके मरते हैं तो हंसते हैं। शादी हो रही हजूर के तरीके तोड़ कर मजे की शादी हो रही है, मजे की पार्टियां हो रही है, तरह तरह के बेबस जीनत के मकान बन रहे हैं और दस्तरखान लग रहे हैं कई कई किस्म के। अरे भाई हजूर पास असलम याद है, आपका तरीका याद है, इसको सुन्नत याद है, सरकार असलम के एक सुन्नत खुदा की कसम जमीन आसमान से ज्यादा कीमत है। अगर जमीन आसमान टूट जाए कोई नुकसान नहीं, अगर एक तरीका सुन्नत का टूटेगा तो पूरे आलम के अंदर एक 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 अल्लाह के आजाब की लहर चल जाए। इसी को हक ताला फरमाते हैं, ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसबत अयदीन्नास लियुज़ीक़ बाद अल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। हम यहाँ अल्लाह ताला कहते हैं हम जमीन पर और समुद्रों पर फसाद फैला देते हैं, लोग नहीं फैलाते हम फैलाते हैं। यहाँ अल्लाह की तरफ है निस्बत,
ليذيقك لازم متى ليذيقك لازم متى كي الله تعالى فساد تلالك جب زوبك عمال نبيك صلى الله عليه وسلم كخلافته فليحذر الذين يخالفون عن عمله أن تصيبهم فتنة ويصيبهم عذاب أليم شرارهم كذو لما تجد حمار حبيبي فاق صلى الله عليه وسلم كخلاف تبتي جاهم كفر فتنة لعين يا دردناك الله لا لا هم فساد فلا بني خشكي مبي شهر مبي كراتي مبي أفغانستان مبي أسبان مبي بلو بخار مبي الصين مبي الروس مبي أفر الدنيا مهم فساد فلا بني تاك هم مزا چكاده تورا سن كي بدا مال جوكا كي انوني همارے احكامات توڑ کر کیا نتیجہ دے گا ہمارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو چھوڑ کر انہوں نے کیا نتیجہ دیا یہ صرف نماز کی سنت جانتے ہیں کپڑوں کی سنت نہیں جانتے کھانے کی سنت نہیں جانتے شادی کی سنت نہیں جانتے بچے پالنے کی سنت نہیں جانتے انہیں سنت کے معنی نہیں جانتے جو کہتے ہیں نماز کی سنت سے پڑھ ارے نماز کی سنتیں تو ٹھیک ہے اس پر بھی سلام ملے گا لیکن یہ جو لاکھوں سنتیں جو ہزاروں سنتیں تو ذبح کر رہا یہ نماز کی سنتیں تجھے عذاب سے بچا لے جب تو اپنے کمائی میں سنتیں چھوڑے گا سنت کے معنی طریقے کے ہیں ہاں میں تمہیں بتا دوں کیونکہ یہ عربی کا لفظ ہے اور اردو والے صرف سنت نماز کو کہتے ہیں کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر طریقہ چاہے وہ فرض ہے چاہے وہ واجب ہے چاہے اسے سنت کہہ لو چاہے نفل کہہ لو طریقے ہیں سنت کے معنی طریقے اور یہ مقابلے میں بولا گیا ہے سنن بنی اسرائیل سنن یہود و نصارہ کہ لوگ میرے طریقوں کو چھوڑ کر یہود و نصارہ کے طریقوں پہ چلنے لگے جو آج چل رہے تو میں یوں کہہ رہا میرے دوستو جس دن جب وہ گھروں میں ہم طریقے توڑتے ہیں اس وقت حالات خراب ہوتے ہیں کہیں کہ اسلام کے حالات خراب ہوتے ہیں دین کے حالات خراب ہوتے ہیں سنتوں کے حالات ایک شخص خواب میں سناتا ہے مجھے کل پرسوں ہی سنایا کہ میں نے دیکھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک میری ران پر رکھا ہے اور آپ جان توڑ رہے ہیں روح نکل رہی ہے روح نکلنے کے قریب ہے اور میں یوں کہہ رہا ہوں ارے بھائی تھوڑا سا پانی لا دو میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حلق میں ٹپکا دوں اب خواب کی تعبیر پوچھتا ہے ایک عالم سنا دیا انہوں نے کہا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دین مراد ہے کہ حضور کا دین مٹ رہا ہے اور آپ کی حدیث ہے من احیا سنت من سنتی من احیا سنت امیت اتبادی فقط احبن ومن احبن کان معی حرف الدلنا وکما قال النبی علیہ السلام جو کہ جب میرے طریقے مٹ جائیں گے اور لوگ مٹا دیں گے چھوڑ دیں گے اگر میرے ایک طریقے کو بھی کوئی لے کر کے پھرے گا زندہ کرے گا وہ مجھ سے محبت میں سچا سمجھا جائے گا ورنہ سب جھوٹے جو میرے طریقے کو زندہ کر رہا ہوگا پھیلا رہا ہوگا وہ مجھ سے محبت میں سچا ہوگا اور وہ قیامت میں میرے ساتھ ہوگا تو میں یہ کہہ رہا میرے دوستو اس پہ نہ رو کہ حالات خراب ہیں اور لوگ مر رہے ہیں دکانیں لٹ رہی ہیں آگے لگائی جا رہی ہیں ہم نے سنتوں میں آگ لگائی ہم نے سنتوں کو جلایا
हाँ, उनको मैंने हजम किया और उनको अपने घरों से निकाल दिया। हम यूं कह दिया घरों ने, हमारे घरों में हजूर पाक सल्लम के तरीकों की गुंजाइश नहीं रही। ये जिल्लत के तरीके हैं, ये सादगी के तरीके हैं, ये फख्र के तरीके हैं। हम इनको निकालते हैं, हम यहूद नसारा के तरीकों को लाते हैं, जिनमें जेब जीनत है, जिसमें जिनमें खूब मजे हैं। हाँ, दिल चाहे है, नफ्स चाहे है, खुदा चाहे से हम निकल गए और हमने नफ्स चाहे पर आ गए। किसी को तो कहा और फलाए तो मैंने सखा गैला हो हवा। आपने नहीं देखा कि जिसने ख्वाहिशात को अपना माबूद बना रखा, जो जीत चाहता है उसी की तरह चलता है। खुदा चाहे तो चलना ही नहीं जाने। नबी पाक सल्लम के चाहने, अल्लाह के चाहने पर नहीं चलना चाहता, नबी के चाहने पर नहीं चलना। वाह, जो नफ्स चाहता है उसे, जो बीवी चाहती है उस पर चल रहा, जो मेरा बिरादरी चाह रही है उस पर चल रहा, जो माहौल चाह रहा है उसको उस पर चल रहा। और अल्लाह ताला जल्ल जलालहू और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहत को खत्म कर दिया। अब हालात खराब होंगे नहीं, क्योंकि हालात को अगर दुरुस्त करना है भाई, अपने घरों में रहमतुल्लिल आलमीन के तरीके रहो और उन्हीं का दिन रात तज़किरा हो। हमारे भी बच्चों में तज़किरे हों कि सरकार दो जहां सईद कौनैन सल्लम जो रहमतुल्लिल आलमीन हैं, क्या क्या रहमत के तरीके लाए हैं।